बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदनान आदिल और आप देख रहे हैं मेरा वीलॉग अदनान आदिल जर्नलिस्ट। नाजरीन, बात करते हैं क्रिकेट की। हमारी कौमी क्रिकेट टीम जनूबी अफ्रीका में है और कुछ अरसे से क्रिकेट टीम बड़ी कामयाबियां हासिल कर रही है और पहले उसकी कारकर्दगी इतनी अच्छी नहीं थी, तो अचानक जो इतनी अच्छी कारकर्दगी दिखाने लगी है उस पर बात करते हैं। मसलन ये कि दिसंबर में ही जनूबी अफ्रीका की मेज़बान टीम को पाकिस्तान ने तीनों वनडे मैचेस में शिकस्त दी और वाइट वॉश कर दिया। ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है, ये काम पहले कभी नहीं हुआ था। इससे पहले सितंबर 2024 में पाकिस्तान का दौरा करने वाली इंग्लैंड की टीम को कौमी क्रिकेट टीम ने 2-1 से टेस्ट सीरीज़ हरा दी और एक माह पहले नवंबर में 22 साल बाद हमारी क्रिकेट टीम ने ऑस्ट्रेलिया के होम ग्राउंड पर ऑस्ट्रेलिया को वनडे सीरीज़ में 2-1 से शिकस्त दी। ये हमारी कौमी क्रिकेट टीम की बड़ी कामयाबियां हैं। इन कामयाबियों के पीछे बड़ा हाथ है पाकिस्तान के चंद उभरते हुए नौजवान पाकिस्तानी खिलाड़ियों का, जिनमें बॉलर्स भी हैं, बैट्समैन भी हैं। उनकी शानदार परफॉर्मेंस ने पाकिस्तान की क्रिकेट को एक बार फिर नई बुलंदियों से हमकिनार किया है। इनमें 2 बैट्समैन ख़ास तौर से काबिल ज़िक्र हैं, एक साइम अयूब और दूसरे कामरान गुलाम। 22 साला साइम अयूब का ताल्लुक़ कराची से है। साइम अयूब ने जनूबी अफ्रीका में मेज़बान टीम के ख़िलाफ़ 2 वनडे मैचेस में सेंचुरियाँ स्कोर कर दी, 2 वनडे 2 सेंचुरियाँ, जबकि एक T20 में वो 98 रन्स बनाकर नॉट आउट रहे। उनकी शानदार परफॉर्मेंस की बदौलत ICC, जो कि इंटरनेशनल क्रिकेट की बॉडी है, उसने उन्हें 28 दिसंबर को इमर्जिंग क्रिकेटर ऑफ द ईयर के लिए नामज़द किया। वो दुनिया के दीगर 3 खिलाड़ियों में शामिल हैं जो नामज़द हुए हैं इस अवार्ड के लिए, लेकिन जो भी हकदार होगा इन 3 में से उसका ऐलान जनवरी में होगा। साइम अयूब जो हैं बहुत टेक्निकली अच्छे खिलाड़ी हैं। बाज़ क्रिकेट के जो एक्सपर्ट्स हैं वो कह रहे हैं कि सईद अनवर के बाद पहली बार ऐसा अच्छा बैट्समैन खिलाड़ी पाकिस्तानी टीम में आया है। साइम अयूब के कैरियर की बात करें तो फरवरी 2021 में पाकिस्तान सुपर लीग में कोयटा ग्लेडिएटर्स के साथ T20 के साथ उन्होंने डेब्यू किया, यानी T20 में उन्होंने स्टार्ट लिया। उस वक्त वो इमर्जिंग कैटेगरी में होने की वजह से ज़्यादा उन्हें चांसेस नहीं मिल रहे थे। तजर्बेकार बॉलर उन्हें जल्दी ही आउट कर लेते थे, लेकिन कुछ अरसे के बाद उन्होंने ख़ुद को प्रूव किया। उन्होंने नेशनल T20 कप में शानदार परफॉर्मेंस दिखाई। वहाँ पर बेशतर खिलाड़ी उन्हीं की तरह कम तजर्बेकार थे। बहरहाल इस परफॉर्मेंस की वजह से उन्हें बांग्लादेश प्रीमियर लीग में शिरकत करने का मौका मिल गया। वहाँ पे उन्हें सेलेक्ट कर लिया गया और रंगपुर राइडर्स ने उन्हें अपनी टीम का हिस्सा बना लिया। बाद में 2023 में उन्हें PSL में पेशावर ज़ल्मी ने अपनी टीम में जगह दी। साइम अयूब का इंटरनेशनल करियर जो है मार्च 2023 में शुरू हुआ। उन्हें अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ T20 इंटरनेशनल टीम में खेलने का मौका मिला। जनवरी 2024 में साइम अयूब ने ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ टेस्ट कैप हासिल की। अब जो ये नवंबर था 2024 का, जो कि अब साल ख़त्म हो गया, उसमें साइम अयूब ने ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ वनडे इंटरनेशनल में डेब्यू किया। बाद में उन्होंने जिम्बाब्वे के ख़िलाफ़ सिर्फ 53 गेंदों पर सेंचुरी बनाई। पाकिस्तान की जानिब से वो दूसरी तेज़ तरीन वनडे सेंचुरी थी, यानी उससे पहले सिर्फ तेज़ तरीन सेंचुरी बनाने का एजाज़ जो था वो शाहिद आफरीदी के पास था, अब धोनी के पास है, लेकिन उसके बाद जो सबसे तेज़ तरीन है वो साइम की है। उन्होंने जनूबी अफ्रीका के ख़िलाफ़ भी अभी सेंचुरियाँ स्कोर कर ली और इस एतबार से वो जनूबी अफ्रीका के ख़िलाफ़ सेंचुरी बनाने वाले सबसे कम उम्र खिलाड़ी बन गए हैं। ब्रायन लारा जो हैं वो 31 साल पहले उन्होंने कम उम्र सबसे कम उम्र खिलाड़ी जिसने जनूबी अफ्रीका के ख़िलाफ़ सेंचुरी बनाई थी ब्रायन लारा थे, उनके पास ये एजाज़ था। 31 साल बाद ये रिकॉर्ड जो है वो टूट गया और साइम के नाम हो गया। वो बाएं हाथ से बैटिंग करते हैं, ओपनिंग बल्लेबाज हैं, जबकि दाएं हाथ से ऑफ ब्रेक स्पिनर हैं, बॉल करते हैं। उनकी जो बहुत ही एक
پاپولر اور مقبول شاٹ ہے وہ ہے نو لک شاٹ، یعنی وہ وکٹ کیپر کے بھی پیچھے اپنی بیک سائڈ پہ گیند کو شاٹ لگا دیتے ہیں، وہاں فیلڈنگ بھی نہیں ہوتی ہے، گیند جو ہے یا تو چوکا ہو جاتا ہے یا چھکا ہو جاتا ہے، کیونکہ فیلڈنگ نہیں ہوتی تو کوئی اسے کیچ بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ اپنی شاٹ کو خود دیکھ نہیں سکتے جہاں انہوں نے شاٹ لگائی ہے پیچھے کی طرف، تو اس لیے اس کو نو لک شاٹ کہتے ہیں، اور وہ اس میں کافی انہوں نے مہارت حاصل کی ہوئی ہے۔ اب وہ جو اور لوگ ہیں وہ اس کی کاپی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ابھی آسٹریلیا کے خلاف انڈیا کھیل رہی ہے تو وہاں میلبرن میں جو میچ ہوا ہے ایک انڈین کھلاڑی نے وہی شاٹ کھیلنے کی کوشش کی، ان کا نام ہے رشبھ پنت، لیکن وہ صحیح طرح وہ شاٹ کھیل نہیں سکے، ان کو اتنی مہارت نہیں ہے وہ شاٹ کھیلنے میں، تو پھر وہ کیچ آؤٹ ہو گئے۔ اور اس پہ جو کمنٹیٹر تھے سنیل گواسکر، جو کہ بڑے ایک زبردست انڈیا کے کھلاڑی رہ چکے ہیں، انہوں نے اس پہ بہت ان کو غصے کا اظہار کیا اور کہا احمق، یہ شاٹ کھیلنی نہیں چاہیے تھی اس کو۔ تو بہرحال سائم ایوب سے بڑی امیدیں وابستہ ہیں۔ تو جو دوسرے ابھرتے ہوئے بیٹسمین ہیں وہ ہیں کامران غلام، ان کا تعلق خیبر پختونخوا کے ضلع دیر سے ہے۔ ابھی جنوبی افریقہ کے خلاف حالیہ سیریز میں دوسرے ون ڈے میچ میں کامران غلام نے ایک بہت جارحانہ اننگز کھیلی اور 32 گیندوں پر 63 رن سکور کر لیے، انہیں مین آف دا میچ قرار دیا گیا۔ ان کی خوبی یہ ہے کہ وہ ٹیسٹ میچ میں ضرورت پڑنے پر وکٹ پر ٹھہر جاتے ہیں، ٹھپ کر لیتے ہیں، دفاع کر لیتے ہیں، اور جب ضرورت ہو تو کسی بھی T20 میچ میں لمبے چھکے مارنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ کامران غلام کے تعارف کے لیے شاید اتنا ہی کہنا کافی ہو کہ انہیں بابر اعظم پر ترجیح دی گئی، یعنی سلیکشن کمیٹی نے بابر اعظم کو ڈراپ کیا تو ان کا انتخاب کیا۔ وہ بھی پاکستان سپر لیگ سے آئے ہیں، کرکٹ کے حلقوں میں ان کا تعارف ہوا اور انہوں نے لاہور قلندرز کی نمائندگی کی۔ ان کے لیے سب سے بڑا جب وہ سلیکشن ہو گئی تو چیلنج یہ تھا کہ وہ تو بابر اعظم کی جگہ آئے ہیں جو کہ خود بہت زبردست بیٹسمین ہیں، تو اس وقت ان کی وہ آؤٹ آف فارم تھے، تو وہ لیکن یہ کہ انہوں نے اپنی سلیکشن کو صحیح ثابت کیا۔ وہ دائیں ہاتھ سے بیٹنگ کرتے ہیں، یعنی کھپچو نہیں ہے، لیکن بائیں ہاتھ سے بالنگ کرتے ہیں، اسپن، یعنی یہ عجیب بات ہے، کھیلتے وہ بائیں ہاتھ سے ہیں لیکن بالنگ جو ہے دائیں ہاتھ سے، بالکل الٹ ہے سائم ایوب کا۔ سائم ایوب جو ہے بائیں ہاتھ سے بیٹنگ کرتے ہیں اور دائیں ہاتھ سے اسپن بالنگ کرتے ہیں۔ تو ان کا جو سلیکشن تھا انگلینڈ جیسی مضبوط ٹیم کے خلاف، اس میں انہوں نے ملتان میں سینچری سکور کر ڈالی اور پاکستان وہ میچ جیت گیا، تو یہ ان کو بڑا کریڈٹ جاتا ہے۔ آدمی سائیکولوجیکل پریشر میں بھی ہوتا ہے کہ ان پر تنقید ہو رہی تھی سلیکشن کمیٹی پہ، کتنے بڑے کھلاڑی کو ڈراپ کر کے بالکل نئے کھلاڑی کو لے آئے، لیکن انہوں نے اس کو صحیح ثابت کیا اپنی سلیکشن کو۔ نومبر 2024 میں کامران غلام نے زمبابوے کے خلاف سیریز کے تیسرے ون ڈے میچ میں بھی سینچری سکور کی تھی۔ اب یہ دونوں بڑے زبردست کھلاڑی ہیں، سائم ایوب بھی، کامران غلام بھی۔ خدشہ صرف یہ ہے کہ ابتدائی کامیابیوں کے بعد ان کا ٹیلنٹ اس طرح ضائع نہ ہو جائے جیسا کہ ماضی میں ہوا، عمر اکمل کا، عمران نذیر کا، احمد شہزاد کا۔ ہوتا یہ ہے کہ جیسے عامر ہمارے بہت اچھے بالر بھی اس صف میں شامل ہوتے ہیں کہ جب آتے ہیں زبردست سٹار بن جاتے ہیں، آتے ہی چھا جاتے ہیں، پھر پتہ نہیں کیوں یہ اپنی پرفارمنس سسٹین نہیں کر پاتے، اس معیار کو برقرار نہیں رکھ پاتے۔ شاید شہرت بہت مل جاتی ہے یا پیسہ ایک دم بہت آ جاتا ہے یا اپنی فزیکل فٹنس پہ توجہ نہیں دیتے۔ انڈیا میں تو ایسا نہیں ہوتا، وہاں جو اچھا کھلاڑی نیشنل لیول پر آ جائے وہ دیر تک کھیلتا ہے، اپنا نام پیدا کرتا ہے اور ظاہر ہے پیسہ بھی بناتا ہے۔ تو اب ہمیں امید کرنی چاہیے کہ پاکستان کے نئے اچھے کھلاڑی، ہمارے جو نئے سٹارز بنے ہیں، وہ ماضی کے پلیئرز کی غلطیوں سے سبق سیکھیں گے اور اپنے کیریئر کو مضبوط اور مستحکم بنانے کی کوشش کریں گے۔ شکریہ۔